सऊदी अरब से मुआहिदा, पाक फौज छा गई। पाकिस्तान तमाम अरब ममालिक का भी मुहाफिज बनने जा रहा है। आलमी मीडिया का तहलका खेज इंकिशाफ। पाकिस्तान और सऊदी अरब दिफाई मुआहिदे के बाद अमरीका और भारत शदीद परेशानी का शिकार। अमरीकी सदर ट्रंप की अफगानिस्तान में बगराम एयरबेस पर कब्जे की ख्वाहिश। अमरीका पाकिस्तान के खिलाफ क्या करने वाला है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं खबरगाम और मैं हूं एहतशाब रहमान। नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तान ना सिर्फ हरमैन शरीफैन का मुहाफिज बन गया है, बल्कि इत्तलात हैं कि पाकिस्तान अब सऊदी अरब के बाद तमाम मुस्लिम अरब ममालिक का भी इंशाअल्लाह मुहाफिज बनने जा रहा है। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान होने वाले तारीखी स्ट्रेटेजिक बाहमी दिफाई मुआहिदे के मुताबिक पाकिस्तान हरमैन शरीफैन की हिफाजत की सादत हासिल कर चुका है और पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान तारीखी स्ट्रेटेजिक बाहमी दिफाई मुआहिदा तारीखी पेशरफ्त करार दे दिया गया है और दोनों ममालिक के दरमियान स्ट्रेटेजिक शराकतदारी की गहराई और दिफाई ताउन की मजबूती का ये मुंह बोलता सबूत है। ये संग मील और सबसे बड़ा इनकलाबी मुआहिदा अहमियत की वजह से दोनों ममालिक के सरबराहान ने साइन किया, जबकि फील्ड मार्शल सैयद हाफिज आसिम मुनीर ने मुआहिदे की कामयाबी में अहम और कलीदी किरदार अदा किया और इस तरह पाक फौज दुनिया भर में छा गई है। इस मुआहिदे के तहत पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ मिलकर हरमैन शरीफैन का तहफ़्फ़ुज़ करेगा। पाकिस्तान ये एजाज़ हासिल करने वाला आलम इस्लाम का पहला मुल्क है जो मुक़द्दस मुक़ामात मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिफा में सऊदी अरब के शाना बशाना होगा। नाज़रीन, ये मुआहिदा दिफा को मजबूत बनाने और दोनों ममालिक की दिफाई सलाहियतों की तैयारियों और इंज़माम को बढ़ाने का मकसद रखता है, जिसकी शिकों के तहत किसी भी मुल्क पर हमला, बैरूनी हमला, दोनों ममालिक पर हमला तस्वुर होगा और मुआहिदे पर दस्तखत दोनों ममालिक के गहरे दो तरफा ताल्लुकात और सिक्योरिटी ताउन की तौसीक कर रहे हैं और ये मुआहिदा अमन के फ़रोग़ और इलाकाई और आलमी इस्तेहकाम को, सलामती को मुस्तहकम करने के मुश्तरका मकासद की अक्कासी करता है। एलामी के मुताबिक पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई मुआहिदा दोनों के लिए सिक्योरिटी, मईशत और सफारतकारी में इंतहाई सूदमंद साबित होगा और आज ही पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान शफकत अली खान ने वाज़ेह कर दिया कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान होने वाला मुआहिदा खालिसन दिफाई नौयत का है, जो किसी तीसरे मुल्क के खिलाफ नहीं है और मुआहिदा खित्ते में अमन, सलामती और इस्तेहकाम में अहम किरदार अदा करेगा। हफ्तावार मीडिया ब्रीफिंग के दौरान तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब की क़यादत दोनों ममालिक के ताल्लुकात को नई बुलंदियों तक ले जाने का अज़म रखती है और स्ट्रेटेजिक दिफाई मुआहिदा दिहाइयों पर मुश्तमिल मजबूत शराकतदारी को बाज़ाब्ता शक्ल देता है। उधर नाज़रीन, खलीजी ममालिक ने भी मुश्तरका तौर पर आज फैसला किया है कि वो मुश्तरका फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम और इंटेलिजेंस शेयरिंग को मजबूत बनाएंगे। बैलिस्टिक मिसाइल दिफाई निज़ाम के लिए पेशगी वार्निंग सिस्टम को तेज़ रफ्तारी से नस्ब करेंगे और आइंदा 3 माह में रुकन ममालिक की फ़ज़ाई अफवाज यानी अरब ममालिक की फ़ज़ाई अफवाज मुश्तरका मशक़ें करने जा रही हैं ताकि किसी भी मुमकिन ख़तरे का फौरी जवाब दिया जा सके। मुश्तरका कमांड ढांचे को अपग्रेड करने और नए दिफाई मंसूबे शामिल करने पर भी इत्तफाक कर लिया गया है। उधर पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ के मुताबिक सऊदी अरब के साथ मुआहिदे से पाकिस्तान के वक़ार में दुनिया भर में इजाफा हुआ है और मुआहिदे में किसी और मुल्क की शमूलियत का कहना कब्ल अज़ वक्त है, मगर इसका दरवाज़ा बंद नहीं किया गया। इत्तलात हैं कि दीगर अरब ममालिक भी पाकिस्तान के साथ सऊदी अरब की तर्ज का दिफाई मुआहिदा करना चाहते हैं। उधर पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान तारीखी दिफाई मुआहिदे ने आलमी मीडिया की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करवा ली है। कतर के नशरियाती इदारे अल जज़ीरा ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि यह मुआहिदा खित्ते में नई जहद मुतारिफ करा रहा है और इसके असरात भारत समेत पूरे खित्ते पर पड़ सकते हैं। अमरीकी नशरियाती इदारे CNN ने तजिया किया कि पाकिस्तान और सऊदी अरब का दिफाई इत्तेहाद एक नई दिफाई सफबंदी की अक्कासी कर रहा है जो अमरीका पर खलीजी रियासतों के कम होते एतमाद की निशानदही करता है। आलमी खबर एजेंसी जो कि बरतानिया की है, रॉयटर्स, जिसने कहा कि कतर पर इसराइली हमले ने खित्ते को झंझोड़ दिया है और अब वाज़ेह तौर पर महसूस किया जाता है कि खलीजी ममालिक अमरीका पर अपना इन्हिसार कम कर रहे हैं। अमरीकी तजियाकार माइकल कोगलमैन ने तबसरा करते हुए कहा कि पाकिस्तान को चीन, तुर्की और अब सऊदी अरब की मुकम्मल हिमायत हासिल है, जिससे पाकिस्तान की खित्ते में पोजीशन मजीद मजबूत हो गई है। नाज़रीन, याद रहे कि 2 रोज़ कबल रियाद में सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान और वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान स्ट्रेटेजिक बाहमी दिफाई मुआहिदे पर दस्तखत किए थे। आर्मी चीफ भी वहाँ पर मौजूद थे और ये मुआहिदा अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को हजम नहीं हो रहा है और वो इसको इजराइल के खिलाफ तस्वुर कर रहे हैं और पाकिस्तान को घेरने के लिए नई सफबंदियां हो रही हैं। अमरीका के सदर ट्रंप ने अफगानिस्तान में बगराम एयरबेस पर दोबारा कब्जे का ऐलान कर दिया है, जिस पर रद्दअमल देते हुए तालिबान हुकूमत ने कहा कि अफगानों ने तारीख में कभी किसी गैर मुल्की फौज की मौजूदगी को कबूल नहीं किया।
برطانوی خبرساں ادارے رائٹرز کے مطابق موجودہ اور سابقہ امریکی عہدیداروں نے کہا کہ بگرام ایئر بیس پر دوبارہ قبضہ کرنے کا مقصد ایک نئی جنگ چھیڑنے کے مترادف ہوگا، جس کے لیے 10,000 سے زائد فوجیوں کی تعیناتی اور جدید فضائی دفاعی نظام کی ضرورت ہوگی۔ جمعرات کو برطانوی وزیراعظم کیئر سٹارمر کے ساتھ ملاقات کے بعد صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے ٹرمپ نے بگرام ایئر بیس کی اسٹریٹجک اہمیت کو اجاگر کیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ ہم یہ بیس واپس لینا چاہتے ہیں کیونکہ یہ چین کے بہت قریب واقع ہے۔ صدر ٹرمپ نے اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ طالبان کی رضامندی سے یہ بیس دوبارہ حاصل کر سکتا ہے، تاہم یہ واضح نہیں ہے کہ ایسا معاہدہ کس شکل میں ہوگا۔ یہ طالبان کے لیے ایک بڑا ٹرن آؤٹ ثابت ہوگا۔ ٹرمپ کے بیان کے بعد افغان رہنما ذاکر جلالی کا سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر بیان سامنے آ گیا ہے، جس میں انہوں نے لکھا کہ صدر ٹرمپ سیاست سے بالاتر ایک کامیاب بزنس مین اور مذاکرات ہیں، اور انہوں نے ڈیل کے ذریعے بگرام سے انخلاء کا بھی ذکر کیا۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان اور امریکہ کو ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کرنے کی ضرورت ہے۔ دونوں ملک باہمی احترام اور مشترکہ مفادات کی بنیاد پر اقتصادی اور سیاسی تعلقات قائم کر سکتے ہیں۔ ناظرین، قطع نظر اس کے کہ افغانستان میں امریکہ کی فوجی موجودگی کہیں بھی ہو، انہوں نے مزید لکھا کہ افغانوں نے تاریخ میں کبھی کسی غیر ملکی فوج کی موجودگی کو قبول نہیں کیا ہے۔ دوحہ معاہدے میں بھی اس قسم کے کسی امکان کو مسترد کیا گیا تھا۔ اگر امریکہ بات چیت کرنا چاہتا ہے تو دروازے کھلے ہیں۔ ناظرین، اس حوالے سے ایک امریکی عہدیدار نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر رائٹرز کو بتایا کہ بگرام ایئر بیس کو دوبارہ قبضے میں لینے کے لیے کسی منصوبے پر کام نہیں ہو رہا۔ عہدیدار نے کہا کہ بیس کو دوبارہ حاصل کرنے کے لیے ایک بڑا آپریشن درکار ہوگا، اور مزید اس کا کہنا تھا کہ بگرام ایئر بیس کو حاصل کرنے اور اس پر قابض رہنے کے لیے ہزاروں فوجیوں کی ضرورت ہوگی۔ اس کی مرمت کے لیے بڑی لاگت آئے گی اور بیس کی سپلائی کی بحالی کے لیے بھی بڑی مشکلات ہوں گی۔ بگرام ایئر بیس افغانستان کا سب سے بڑا ہوائی اڈہ ہے جو افغان جنگ کے دوران امریکہ کے قبضے میں تھا۔ طالبان کے خلاف 20 سالہ جنگ کے دوران یہ بیس افغانستان میں امریکی کارروائیوں کا مرکز رہا۔ بگرام ایئر بیس پر امریکی فوجیوں کے لیے برگر کنگ اور پیزا ہٹ جیسے فاسٹ فوڈ ریسٹورنٹس اور الیکٹرانکس آلات سے لے کر افغان قالینوں تک کی اشیاء فروخت کرنے والی دکانیں وہاں پر موجود ہوا کرتی تھی۔ اس کے علاوہ یہاں ایک بڑا جیل کمپلیکس بھی تھا۔ سابق امریکی سینئر دفاعی اہلکار نے ٹرمپ کی جانب سے چین کے قریب بیس کے فوائد کو کم اہمیت دیتے ہوئے کہا کہ مجھے نہیں لگتا کہ وہاں ہونے کا کوئی خاص فوجی فائدہ ہوگا، خطرات فوائد سے زیادہ ہیں۔ فروری میں ناظرین ٹرمپ نے بائیڈن پر تنقید کی تھی کہ انہوں نے بیس چھوڑ دیا، حالانکہ ان کے 2020 کے معاہدے کے مطابق تمام امریکی قیادت والے بین الاقوامی فوجی افغانستان سے واپس چلے گئے تھے۔ ٹرمپ کے تبصرے ایسے وقت میں سامنے آئے ہیں جب پینٹاگون افغانستان سے 2021 میں امریکہ کی بے ترتیب انخلاء کا جائزہ لے رہا ہے، جسے ان کی انتظامیہ کے کئی رہنما بڑے قومی چیلنجز سے توجہ اٹھانے والا معاملہ سمجھتے ہیں، جیسے کہ چین کے ساتھ بڑھتی ہوئی مسابقت۔ اور ہفتے کے آخر میں امریکی اہلکاروں نے کابل میں افغان حکام سے افغانستان میں موجود امریکی شہریوں کے بارے میں بات چیت کی تھی۔ اس دوران ایڈم بولر، ٹرمپ انتظامیہ کے خصوصی یرغمال ایلچی اور زلمے خلیل داد، سابق امریکی خصوصی ایلچی برائے افغانستان نے طالبان کے وزیر خارجہ امیر خان متقی سے ملاقات کی تھی۔ اور یہ نئی گیم شروع ہونے جا رہی ہے۔ پاکستان سعودی عرب دفاعی معاہدے کے بعد اور امریکہ کے پیٹ میں اب مروڑ اٹھنا شروع ہو گئے ہیں۔ بھارت، امریکہ اور صہیونی ریاست اس معاہدے سے تل ملا اٹھے ہیں اور کسی طرح سے پاکستان اور چین کو گھیرنے کی اب نئی سازشیں شروع کر دی گئی ہیں، لیکن انشاءاللہ یہ تینوں ناپاک ریاستیں اس سازشوں میں ناکام ہوں گی۔ ناظرین، آج کی اس ولاگ سے اتنا ہی۔ احتشام الرحمان کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔